अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। अमरीकी इंतख़ाबात और अमरीकी सुदूर के हवाले से जो अपडेट्स हैं वो आने का सिलसिला जारी है और एक बहुत बड़ी खबर आई है अभी सामने और बहुत अहम और क्रेडिबल लोगों की जानिब से ये दावा सामने आया है कि डोनाल्ड ट्रंप की जो अहलियाँ हैं और इस वक्त फर्स्ट लेडी ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स मेलानिया ट्रंप जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप से अलहदगी इख्तियार करने वाली हैं और कुछ जराए ने तो यह भी दावा कर दिया है कि ये दोनों अलहदा हो चुके हैं, बस ऐलान होना बाकी है। और मेलानिया ट्रंप मिनट और घंटे गिन रही हैं कि कब व्हाइट हाउस से बाहर निकले और ये तमाम तर वो अनाउंसमेंट कर सकें कि अब वो डोनाल्ड ट्रंप के साथ नहीं रही। आज की इस वीडियो में कुछ बड़ी अहम बातें आपको बतानी है। डोनाल्ड ट्रंप की एक ऐसी पॉलिसी है जिसकी वजह से मेलानिया ट्रंप ने ये इंतहाई कदम उठाया है और उसी पॉलिसी ने ना सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप को उनकी बीवी से हाथ धोने पर मजबूर किया बल्कि डोनाल्ड ट्रंप को इलेक्शन भी उसी पॉलिसी ने हरवाया है। और यह एक बड़ी अहम और इंपॉर्टेंट खबर है क्योंकि फर्स्ट लेडी ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स जो है वो दीगर ममालिक की तरह नहीं होती। उसका एक अपना दफ्तर होता है व्हाइट हाउस के अंदर और उसका एक अपना पूरा स्टाफ होता है जिसे तनख्वाह दी जाती है अमरीकी हुकूमत के खजाने में से। तो जो फर्स्ट लेडी ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स का अपना पूरा स्टाफ है, पूरा उसका एक दफ्तर होता है और उसकी अपनी कुछ जिम्मेदारियां भी होती हैं अमरीका के कवानीन के मुताबिक। तो ये पूरी सूरत हाल अमेरिका के लिए और ग्लोबल पॉलिटिक्स के लिए भी कुछ अहम है क्योंकि मेलानिया ट्रंप जो है उनके शुरू से ही डोनाल्ड ट्रंप के साथ कुछ ताल्लुकात ठीक नहीं रहे। उसके हवाले से भी कुछ बड़ी ही अहम अपडेट्स आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। लेकिन अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली तमाम तर वीडियोस और अपडेट्स आपके साथ आप तक पहुंचती रहें और इसी तरह हकाइक पर मबनी मुसद्दिका खबरें जो हैं वो हम आप तक बेबाक तज्जियों के साथ पहुंचाते रहे। ख़वातीनो हज़रात, डोनाल्ड ट्रंप जो हैं एक इंतहाई गैर रिवायती सदर थे। डोनाल्ड ट्रंप ने कभी भी वो काम नहीं किए जो गुज़श्ता तमाम तर सदूर ने किए। डोनाल्ड ट्रंप को इस वक्त बहुत ज़्यादा मेंटल प्रेशर का भी सामना है और वो व्हाइट हाउस छोड़ने पर तैयार नहीं है। इस पूरी सूरत हाल में एक और बड़ी दिलचस्प बात सामने आई है। मेलानिया ट्रंप डोनाल्ड ट्रंप के अपने स्टाफ के लोग डोनाल्ड ट्रंप को फोर्स कर रहे हैं, मना रहे हैं, कन्विंस कर रहे हैं, जो लफ्ज़ भी आप इस्तेमाल करें, वो ये कह रहे हैं कि आप किसी भी तरह से अपनी शिकस्त तस्लीम कर लें और इज्जत के साथ आप निकल जाएं। और इस सूरत हाल के अंदर एक और अपडेट यह आई है कि डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी के सदर थे जॉर्ज डब्ल्यू बुश, जिनके बाद ओबामा सदर बने, फिर ट्रंप बने। ये पार्टियों की म्यूजिकल चेयर ही होती है, जाहिर बात है अवाम एक पार्टी के बाद दूसरी पार्टी को वहां पे चुनती है, तंग आ जाते हैं। जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने बाइडेन को कॉल भी कर दी है और मुबारकबाद भी दे दी। अलबत्ता उनकी पार्टी का सदर ट्रंप इलेक्शन के नताइज नहीं मान रहा, तो पूरी डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी भी बगावत कर चुकी है क्योंकि अब डोनाल्ड ट्रंप का उस पार्टी में भी कोई काम नहीं रह चुका। तो ये सूरत हाल इस वक्त बड़ी दिलचस्प हो चुकी है। इस सारी सिचुएशन में डोनाल्ड ट्रंप को अब अपनी बीवी से भी हाथ धोना पड़ रहा है, लेकिन यह फैसला आज का नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप और उनकी अहलिया के दरमियान दिस इज अ वेरी बिग न्यूज। ये शादी से ज्यादा एक मुआहदा था, इट वॉज एन एग्रीमेंट। आपको एक और बड़ी ही दिलचस्प बात बताता चलूं कि डोनाल्ड ट्रंप के सदर बनने के बाद और व्हाइट हाउस में शिफ्ट होने के बाद 5 महीने तक मेलानिया ट्रंप जो है वो व्हाइट हाउस शिफ्ट नहीं हुई। ये भी अनप्रेसिडेंटेड है यूएसए की हिस्ट्री में, क्योंकि यूएसए में जो फर्स्ट फैमिली होती है और फर्स्ट लेडी होती है उसे बड़ी तवज्जो दी जाती है, उसे बहुत ज्यादा कवरेज दी जाती है। उसका अपना स्टाफ होता है जैसे मैंने आपको बताया, और वो स्टाफ उसके तमाम तर उमूर को मैनेज करता है, उसकी कुछ ऑफिशियल ड्यूटीज होती हैं। मेलानिया ट्रंप उन्हें निभा ही नहीं रही थी। उसके बाद ट्रंप और मेलानिया गॉट इनटू एन एग्रीमेंट फॉर द नेक्स्ट 4 years और ये इनके अपने मुशीरान बता रहे हैं कि ये व्हाइट हाउस में भी इकट्ठे नहीं रह रहे थे, अलग अलग रह रहे थे व्हाइट हाउस के अंदर भी। इसे व्हाइट हाउस के सोर्सेज ने भी कंफर्म किया है। अब मेलानिया ट्रंप को ट्रंप से शिकवा क्या था? असल वजह तो ये बनी जो हम आगे चल के आपको बताएंगे, लेकिन एक जो 4 साल के अंदर वजह सारी दुनिया देखती थी, मीडिया उस पर काफी बात करता था, वो था डोनाल्ड ट्रंप मेलानिया ट्रंप को अहमियत नहीं देते थे। यानी एक बीवी से ज्यादा उन्हें ऑफिशियल जगहों पर भी नौकरानी की तरह ट्रीट करते थे। क्योंकि इससे पहले हमने जब भी देखा अमेरिका के अंदर एक कर्टेसी है, अमरीकी सुदूर जिधर भी जाते हैं उनकी अहलिया साथ होती है। अगले सरबराह मुमलिकत से भी मिलते हैं तो अहलिया जो है वो साथ होती है, उनकी अहलिया भी साथ होती है मोस्ट केसेस में। इमरान खान अमेरिका गए तो मेलानिया ट्रंप इनसे मिली, तस्वीर आपने देखी होंगी।
تو اس پوری صورتحال میں جب گزشتہ امریکی صدور ہوتے تھے وہ اپنی بیوی کو بڑی اہمیت دیتے تھے، رکتے تھے، اپنی بیوی کو آگے جانے کا موقع دیتے تھے، اپنی بیوی کے لیے پہلے بیٹھنے کا، پہلے اٹھنے کا، بیوی کے ساتھ چلنے کا انتظار کرتے تھے، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ ایسا کچھ بھی نہیں کرتے تھے، اور اس کے اوپر امریکہ کے اندر بڑی تنقید ہوتی تھی، اور میلانیا ٹرمپ کے جو فیشل ایکسپریشنز ہیں وہ سب عیاں کر رہے ہوتے تھے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کیا کرتے تھے، وہ دیکھتے ہی نہیں تھے پیچھے بیوی کدھر ہے، وہ چلتے بنتے تھے، وہ یہ نہیں دیکھتے تھے کہ وہ پہلے اٹھے یا وہ پہلے بیٹھے، وہ اپنے کام سے کام رکھتے تھے، اور ان کے لیے ایسے ہوتا تھا آفیشل، کیونکہ وہ سیلف سینٹرک آدمی ہے، وہ ان کی پوری زندگی اور ان کا پورا وجود ان کے ارد گرد گھوم رہا ہے، تو انہیں فرق نہیں پڑتا تھا کہ بیوی کدھر ہے، کیا ہے، سائیڈ پہ کھڑی ہے یا کھڑی بھی ہے کہ نہیں، یا پیچھے رہ گئی ہے۔ تو یہ ایک وجہ تھی جو میلانیا ٹرمپ کو بڑا اریٹیٹ کرتی تھی۔ اب ان کا جو معاہدہ تھا اس کے متعلق میں آپ کو ٹیکنیکل ڈیٹیلز بتا دوں جو کہ میڈیا رپورٹس آ چکی ہیں، اور یہ صرف ہم نہیں، انٹرنیشنل میڈیا بھی اسے ہیڈ لائن بنا رہا ہے۔ آپ بی بی سی CNN کھول کے دیکھ لیں، وہ اسے ہیڈ لائن کیوں بنا رہا ہے؟ کہنے کو تو یہ ایک نجی معاملہ ہے، یہ نجی معاملہ نہیں ہوتا۔ یہ USA کے کیس میں فرسٹ لیڈی کے ساتھ کچھ بھی اس طرح کی سچویشن بننا کسی بھی صورت نجی معاملہ نہیں ہوتا، یہ ایک نیشنل نیوز بنتی آئی ہے ہمیشہ سے۔ اب امریکی انتخابات میں شکست کے بعد جو ڈونلڈ ٹرمپ کی اہلیہ ہیں انہوں نے اپنے شوہر ڈونلڈ ٹرمپ سے طلاق لینے پر غور کر دیا ہے، یہ اب کچھ ذرائع کہہ رہے ہیں۔ اب اس کے بعد آپ کو میں یہ بتاؤں کہ برطانوی اخبار نے ایک رپورٹ جاری کی تھی جس میں گزشتہ 4 سال سے کشیدہ تعلقات کا ذکر کیا گیا تھا، اور وائٹ ہاؤس کی سابق ملازمہ کے دعووں کا حوالہ دیتے ہوئے، یہ برطانوی اخبار کی پہلے آپ کو بات بتانے لگا ہوں، اس نے یہ کہا ہے کہ میلانیا ٹرمپ شوہر سے طلاق لینے پر غور کر رہی ہیں۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ کی اہلیہ میلانیا ٹرمپ کی سابق مشیر اسٹیفنی ووک جو ہیں، اسٹیفنی ووکوف، یہ میلانیا کی مشیر تھیں، انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ میلانیا اپنے شوہر سے طلاق لے لیں گی۔ اٹ از کنفرمڈ وہ طلاق کے بعد اپنے بیٹے کو بھی جائیداد میں برابر کا حصہ دلوانے پر مشاورت کر رہی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک بچہ ہے میلانیا ٹرمپ سے، باقی ان کے بچے ان کی پچھلی اہلیہ سے ہیں۔ دوسری جانب ٹرمپ حکومت کی سابق عہدیدار امروسا مینگولٹ جو ہیں، انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ شادی جو 15 سالہ شادی ہے ڈونلڈ ٹرمپ اور میلانیا ٹرمپ کی، یہ ختم ہو چکی ہے۔ یعنی ایک جو ان کی مشیر ہیں انہوں نے کہا کہ یہ 100% کنفرم ہے، انہوں نے فیصلہ کر لیا، جبکہ دوسرے نے یہ کہا ہے کہ ہو چکی ہے ختم، بس اناؤنسمنٹ رہتی ہے۔ اور اس میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ میلانیا ٹرمپ کی کنٹروورسیز بھی بڑی سامنے آتی رہی ہیں، اور میلانیا ٹرمپ جو ہے وہ ایک بہت ہی غیر روایتی خاتون اول رہی ہیں۔ یہ پہلی خاتون اول تھی جنہوں نے ماضی میں ایک جریدے میں برہنہ تصویر بھی چھپوائی ہوئی تھی۔ یہ بہت سے ایسے شوز میں شرکت کر چکی جو بہت ہی غیر مناسب تھے، جس کے اوپر امریکہ میں بڑی تنقید ہوتی تھی۔ اور یہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان کے بارے میں ایک ان کی اہلیہ کے بارے میں ایک اخبار ہے، برطانوی اخبار، اس نے ڈیلی میل نے ایک مضمون بھی لکھا تھا کہ میلانیا ٹرمپ 1990 میں ایک جسم فروشی کے کام میں ملوث رہی ہیں۔ البتہ اس کے اوپر انہوں نے ہرجانے کا نوٹس بھی دیا اور اخبار سے معافی کا بھی مطالبہ کیا اور تردید کی، اور اس اخبار نے بعد میں ثبوت پیش نہیں کر سکی ہے اخبار اپنے اس دعوے کے، تو یہ دعویٰ ٹیکنیکلی غلط ثابت ہوا، لیکن دوسری تمام تر جریدوں وغیرہ میں ان کے بارے میں تمام تر چیزیں آتی رہی ہیں۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ان کی اصل وجہ کیا بنی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اصل ایشو یہ تھا ان دونوں میاں بیوی کے درمیان ڈونلڈ ٹرمپ کے ریسسٹ کامنٹس۔ بلیک لائیوز میٹر کے معاملے پر ان دونوں کی بہت تون تکرار ہوئی، اور ابھی ریسنٹلی میلانیا ٹرمپ نے ایک چھوٹے سے ایونٹ میں وائٹ ہاؤس میں ٹرمپ کے ہوتے ہوئے بہت سی ایسی باتیں کہیں جو کہ ٹرمپ کے خیالات سے مطابقت نہیں رکھتی تھی، اور وہ باتیں ساری ریسزم یعنی کہ نسل پرستی کے حوالے سے تھیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ ایک نسل پرست آدمی ہیں، وہ جتنا مرضی کہ نہیں ہیں، ان کی ہر بات میں سے یہ عیاں ہوتا ہے، اسی لیے امریکہ میں دنگے فساد ہوئے جارج فلوئڈ کے قتل پہ، اور اسی نسل پرستی کے کیس کو ڈونلڈ ٹرمپ نے جیسے ٹریٹ کیا، یہی ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارت سے ہاتھ دھونے کی وجہ بنا، اور یہی اب ڈونلڈ ٹرمپ کی جو اہلیہ میلانیا ٹرمپ ہیں، یہ ان کے ان تعلقات کے تابوت میں آخری کیل بھی ڈونلڈ ٹرمپ کی یہی وجہ ثابت ہوئی ہے، ریسسٹ کامنٹس جو ہیں۔ اور ریپبلکن کنونشن جو ہے ابھی جو ریسنٹلی ہوا، اس میں میلانیا ٹرمپ نے ٹرمپ کے بیٹھے ہوئے نسلی اتحاد جو ہے اس کی اپیل بھی کی، تو یہ ایک طرح سے تھوڑی سی بغاوت بھی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف میلانیا ٹرمپ کی۔ تو یہ ابھی تک کی تمام تر اپڈیٹس ہیں، اور آنے والے دنوں میں دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا میلانیا ٹرمپ اب جنوری کا بھی انتظار کرتی ہیں یا نہیں، یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ کو وائٹ ہاؤس چھوڑنے سے پہلے بیوی کو چھوڑنا پڑتا ہے۔ اسی کے ساتھ مخدوم شاہب کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی خیال رکھیں، اور اس ملک پاکستان جو کہ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اس کا بھی بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔